मसीह यीशु के अजीम और फ़तेहमंद नाम में आप सब देखने और सुनने वालों को मेरा बहुत बहुत सलाम कबूल हो। पास्टर सलीम अनायत इटर्नल साल्वेशन मिनिस्ट्री से मैं आपको नए साल की मुबारकबाद देता हूं और ईमान रखता हूं कि गुज़रे दिनों में आप सब ने निजात की खुशखबरी को, यीशु मसीह के जन्मदिन को मनाया है। अब हम नए साल में दाखिल हो चुके हैं, तो मैं आपको नया साल विश करता हूं। आप सब देखने वालों को हैप्पी न्यू ईयर और मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से भी आपको बहुत बहुत सलाम। हम कलाम मुक़द्दस में देखते हैं कि हमने गुज़रे दिनों में बड़े ही शानदार तरीके से मसीह के जन्मदिन को सेलिब्रेट किया, बड़े जश्न भी मनाए गए और हमने निजात को कबूल किया है और हम सब रहाई पा चुके हैं। देखना यह है कि क्या हमने अपनी राहों को तब्दील किया जिस बात के लिए यीशु मसीह इस दुनिया में आए। और यिर्मयाह नबी के सहीफ़ा में उसके 6 बाब की 16 आयत में यिर्मयाह नबी यूँ फरमाता है, रास्तों पर खड़े हो और देखो और पुराने रास्तों की बाबत पूछो कि अच्छी राह कहाँ है। तो मेरे असीसों, हमें अपनी राहों को देखना है, क्या हम अच्छी राह को पा चुके हैं। जिस राह पर हम चल रहे थे उसकी इंतहा में तो मौत की राहें हैं, इसलिए ज़रूरी है कि हम उस राह का इंतखाब करें जिसमें ज़िंदगी की राहें हैं। तो आइए ज़िंदगी में दाखिल होने के लिए हम उस राह का इंतखाब करें, नजात हिंदे की आवाज़ को सुनें। यूहन्ना की अंजील उसके 14 बाब की 6 आयत में हमें इस राह के मुतालिक बताया गया है। कलाम मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, यीशु ने कहा, राह, हक़ और ज़िंदगी मैं हूँ। राह, हक़ और ज़िंदगी मैं हूँ। ये वो अच्छी राह है जो हमें बाप के पास पहुँचाती है और हमें हमेशा ज़िंदा रखती है। अगर आप इस राह पर चलते हुए आगे बढ़ेंगे तो यकीनन आप हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल होंगे, क्योंकि यीशु मसीह ही वो राह है जो सच्ची है, जो हकीकी है, जो अब्दी है। इसलिए मेरे चीज़ों, कलाम मुक़द्दस में हमें ये बात पहले से बताई जा चुकी है। ईमाल की किताब उसके 4 बाब की 12 आयत में लिखा है, क्योंकि आसमान के तले आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसकी वसीला से हम ज़िंदगी पा सकें। तो हमेशा की ज़िंदगी पाने के लिए हमें यीशु मसीह के पास आना है। मौत की राहों से निकलकर ज़िंदगी की राह पर यानी यीशु मसीह के हकाम पर चलना है और हम उस ज़िंदगी को हासिल करेंगे जिसकी बाबत खुदा के कलाम के अंदर लिखा है। तो हमें इस ज़िंदगी को पाने के लिए क्या करना होगा? तब्दील होना होगा। हमें तौबा की राह पर आना होगा। हमें अपने पुराने काम, पुरानी इंसानियत को छोड़कर इस नए साल में वो नए अच्छे काम करने होंगे जो खुदा चाहता है कि हम करें। तो आप में से कितने हैं जो तौबा कर चुके हैं, अपनी ज़िंदगियों को इस नई राह पर डाल चुके हैं? और कलाम मुक़द्दस में यिर्मयाह नबी की मार्फत जो हमने पैगाम सुना है कि अच्छी राह कहाँ है, तो अच्छी राह अभी मैंने आपको बताया कि यूहन्ना की अंजील 14 बाब में कि यीशु ने फरमाया कि राह, हक़ और ज़िंदगी मैं हूँ। तो अच्छी राह यीशु मसीह है। अगर हम इस राह पर चलते हुए आगे बढ़ेंगे तो ये हमें ज़िंदगी में दाखिल करेगी। इब्रानियों का मुसन्नफ़ भी हमें इसकी बाबत यूँ बताता है, उसके 7 बाब की 25 आयत में लिखा है, इसलिए जो उसके वसीला से खुदा के पास आते हैं वो उन्हें पूरी पूरी निजात दे सकता है। तो निजात सिर्फ यीशु मसीह के वसीला से है। हकीकी निजात का मकसद ये है कि गुनाहों को मिटाना और फिर इंसान को खुदा से मिलाना है। इसलिए मेरे चीज़ों, अगर आज तक आप गुनाह में हैं तो आपके लिए मौका है कि आप इस नए साल में 2024 के अंदर अपने गुनाहों से तौबा करें, क्योंकि कलाम मुक़द्दस ईमाल की किताब 3 बाब उसकी 19 आयत में लिखा है, बस तौबा करो और रजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं। यीशु मसीह का ज़मीन पर आने का मकसद यही था कि वो हमारे गुनाहों को मिटाए और हमें हमेशा की ज़िंदगी के अंदर दाखिल करे। और कलाम मुक़द्दस के अंदर ये बुलावा है, ये दावतनामा है हमारे लिए इस नए साल में कि हम अपने गुनाहों से तौबा करके और अपनी नई राह का आगाज़ करें, और वो राह जो ज़िंदगी की राह है, यीशु मसीह है, उसके साथ अपनी ज़िंदगी को जोड़ें। क्योंकि कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा हुआ है, लूका की अंजील उसके 15 बाब की 7 आयत में कि 99 रास बाजों की निस्बत जो तौबा की हाजत नहीं रखते, एक तौबा करने वाले गुनाहगार के बाइस आसमान पर ज़्यादा खुशी होती है। अगर आप चाहते हैं कि आसमान का खुदा खुश हो तो फिर मुझे और आपको क्या करना है? हमें अपने गुनाहों से तौबा करनी है। हमें अच्छी राह, अच्छी ज़िंदगी की राह पर आना है, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है। और इसलिए खुदा हमारी हलाकत नहीं चाहता, बल्कि खुदा ये चाहता है कि हम ज़िंदगी पाएँ और कसरत की ज़िंदगी पाएँ। और इसी तरह खुदा के पाक कलाम में जो यीशु मसीह की बाबत हमें बताया गया है, उसके आने का मकसद क्या है? लूका की अंजील उसकी 19 बाब की 10 आयत में, क्योंकि लिखा है कि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और
نجات دینے آیا۔ ہاللیلویا۔ تو یہ نجات ہم سب کے لیے، اس نئے سال کا یہ نجات کا تحفہ مفت ہے، فری ہے۔ تو اگر آج کوئی بہن یا بھائی خداوند سے دور ہے تو اس کے لیے موقع ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے توبہ کرے اور یسوع مسیح پر ایمان لائے اور اپنی زندگی یسوع مسیح کے نام کرے اور اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرے۔ آج ہر ایک گناہ گار کے لیے میرے عزیزو یہ موقع ہے۔ ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں لوکا کی انجیل کے اندر، اس کے 15 باب کے اندر بھی ایک نوجوان کی کہانی کو ہم سنتے ہیں کہ جب یہ کھو گیا دنیا کی بھیڑ میں، گناہوں کی دلدل میں پھنس گیا، اپنے باپ کو چھوڑ کر چلا گیا تھا، اور جب یہ چھوڑ کر چلا گیا تو محتاج ہونے لگا اور اس کی زندگی جو تھی وہ مشکلات کا شکار ہو گئی۔ اور کلام مقدس میں دیکھتے ہیں کہ جب وہ اسے ہوش آتا ہے، جب اسے باپ کی وہ محبت یاد آتی ہے، وہ بادشاہی یاد آتی جس کو چھوڑ کر گیا تھا، تو آئیے کلام مقدس میں سے میں آپ کے سامنے اس کو رکھوں گا۔ لوکا رسول کی انجیل اس کے 15 باب اس کی 17 میں یوں لکھا ہے، پھر اس نے ہوش میں آ کر کہا کہ میرے باپ کے ہاں بہت سے مزدوروں کو فراز سے روٹی ملتی ہے اور میں یہاں بھوکا مر رہا ہوں۔ میں اٹھ کر اپنے باپ کے پاس جاؤں گا اور اسے کہوں گا کہ اے باپ، میں آسمان کا اور تیری نظر میں گناہ گار ہوا، اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں، مجھے اپنے مزدوروں جیسا کر لے۔ پس وہ اٹھ کر اپنے باپ کے پاس چلا، وہ ابھی دور ہی تھا، اسے دیکھ کر اس کے باپ کو اس پر ترس آیا اور اس نے دوڑ کر اس کو اپنے گلے لگایا، چوما، اور بیٹے نے اسے کہا، اے باپ، میں آسمان کا اور تیری نظر میں گناہ گار ہوا، اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں۔ باپ نے اپنے نوکروں سے کہا، اچھے سے اچھا لباس جلد نکال کر اسے پہناؤ اور اس کے ہاتھ میں انگوٹھی اور پاؤں میں جوتی پہناؤ، اور پلے ہوئے بچڑے کو لا کر ذبح کرو تاکہ ہم کھا کر خوشی منائیں، کیونکہ میرا یہ بیٹا مردہ تھا اب زندہ ہوا ہے، کھو گیا تھا اب ملا ہے۔ تو آج وہ جتنے کھوئے ہوئے ہیں، جو اس دنیا کی بھیڑ کے اندر کھو چکے ہیں، یسوع مسیح آپ کے لیے آیا ہے۔ یسوع مسیح آپ کو دعوت دے رہا ہے، اس نوجوان کی طرح جس نے اپنے باپ کے دل کو دکھایا، واپس چلا گیا، دنیا کی بھیڑ میں کھو گیا، لیکن جب یہ واپس آیا ہے اس نے اقرار کیا ہے کہ اے باپ، میں نے تیرا بھی گناہ کیا اور آسمان کے خدا کا بھی گناہ کیا ہے، اور اس نے اس بات کے لیے اقرار کیا ہے کہ خدا، میں نے کیا کیا ہے باپ، تیرا بھی گناہ کیا اور آسمان کے خدا کا بھی میں نے گناہ کیا ہے۔ اور وہ باپ کی حضوری میں جب واپس آتا ہے تو باپ نے اسے کیا کیا ہے؟ باپ نے آگے بڑھ کر اپنے بیٹے کو کیا کیا ہے؟ گلے سے لگایا ہے، اسے چوما ہے، اسے پیار کیا ہے، اور اسے پھر سے، ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ اس کے ہاتھ میں انگوٹھی پہنائی گئی، اسے پھر سے اختیار دیا گیا۔ تو آج میرے اور آپ کے لیے، ہم سب کے لیے یہ موقع ہے کہ اس بیٹے کی طرح ہم بھی واپس آئیں اس نئے سال میں اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں۔ باپ ہمیں بھی خوشی سے گلے لگائے گا، چومے گا، پیار کرے گا، اور اچھے سے اچھا لباس میرے اور آپ کے لیے موجود ہے۔ اچھی خوشیاں، اچھی برکتیں آپ سب کے لیے ہیں، اور آپ کا خدا اس نئے سال میں آپ کو نئی نئی برکتوں سے بھرنا چاہتا ہے۔ ہاللیلویا۔ تو آپ کے لیے یہ موقع ہے کہ اس نئے سال میں نئی راہ کا انتخاب کریں، ان پرانی راہوں کو چھوڑ دیں جن پر چلتے ہوئے آپ موت کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ان میں زندگی نہیں ہے، زندگی صرف اور صرف یسوع مسیح کے پاس ہے۔ تو میں آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں، آئیے اس نئے سال میں اپنی زندگیوں کو خدا کے ساتھ جوڑیں، باپ کے پاس واپس آ جائیں، اس بیٹے کی طرح جس نے غلطی کی، باپ کو چھوڑ کر چلا گیا اور اس کے پاس سے سب کچھ چھن گیا، اور جب یہ بالکل خالی ہو گیا تھا، بھوکا مر رہا تھا، تو اس نے فیصلہ کیا، یہ ہوش میں آیا، اسے یاد آیا کہ میرے باپ کے ہاں تو مزدوروں کو فرات کے ساتھ روٹی ملتی ہے، آپ کے لیے آپ کے باپ کے پاس بہت کچھ موجود ہے۔ اس کے کلام میں لکھا، وہ چیزیں جو نہ آنکھوں نے دیکھی ہیں نہ کانوں نے سنی ہیں، خدا نے اپنے محبت کرنے والوں کے لیے تیار کر رکھی ہیں۔ تو آپ سب کے لیے وہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ آئیے واپس لوٹ آئیے، آپ کا باپ آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ یہ 2024 آپ کے لیے واپسی کا سال ہے، خوشی کا سال ہے۔ خدا آپ کے گناہوں کو معاف کر کے آپ کو ایک نئی زندگی میں داخل کرنا چاہتا ہے۔ تو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ پاسٹر سلیم عنایت کی طرف سے ایک بار پھر آپ کو نیا سال مبارک ہو، اٹرنل سویشن منسٹری کی تمام ٹیم کی طرف سے آپ کو نیا سال مبارک ہو۔ گاڈ بلیس یو۔